अन्नहाया फी गरीब अलहदीस वल अस्र, इसके अंदर इमाम इब्न अल असीर जिनकी तारीख वफात 606 हिजरी, उन्होंने लिखा है, और यह बड़ा दिलचस्प अंदाज है हजरत बरका बिन नौफल रदी अल्लाह तआला अन्हु का। बरका बिन नौफल रदी अल्लाह तआला अन्हु वो हैं जिनके पास हजरत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा हमारे नबी अलैहि सलाम को लेकर गई थी, और पहली वाहिज के नजूल के बाद बातचीत हुई थी। बुखारी शरीफ में उसका तफसील से जिक्र मौजूद है। हजरत बरका बिन नौफल की शान क्या है ये पहले बता दूं, ताकि उनके कौल पर यह ना कोई कहे कि तुम किसी मुशरिक का कौल पेश कर रहे हो, माज़अल्लाह किसी पहले जमाने के गुमराह का कौल पेश कर रहे हो, क्योंकि वो कौल दूसरी फिक्र की धज्जियां उड़ाने वाला है। तो हजरत बरका की हैसियत को मैं पहले बयान करना चाहता हूं। यह मुस्तदरक लिल हाकिम की तीसरी जिल्द है। इस जिल्द के अंदर यह मौजूद है कि सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, यह पूरा बाब हजरत बरका की शान में है। मकाला तो बरका बिन नौफल फी तस्दीक नबी अलैहिस्सलाम के अंदर मेरे नबी अलैहिस्सलाम से सैयद आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रवायत करती हैं, हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ला तसुब्बू वरका, बरका को गाली मत दो, बरका बिन नौफल को गाली मत दो। क्यों? फरमाया फइन्नी रईतु लहू जन्नतन औ जन्नतैन, मैंने वर्का के लिए जन्नत या दो जन्नतें देखी हैं। तो जिनको रब दो जन्नतें दे वो काफिर तो नहीं, वो मोमिन है, वो मुशरिक नहीं, वो तौहीद परस्त है। और आगे उनकी तकरीर भी बड़ी तौहीद वाली है। ये वर्का बिन नौफल गुजर रहे थे, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तौहीद की अज़ानें दे रहे थे। अन्नहाया के अंदर तफसील जिक्र है। हजरत वर्का बिन नौफल कहते हैं, मर्रा अलैहि वर्का तुब्नु नौफल वहुवा युअज़्ज़बु, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो आका था उनको माज़अल्लाह सजाएं दे रहा था, तकलीफ दे रहा था, वो अहद अहद की सजाएं बुलंद कर रहे थे। इतने में वहां से हजरत बरका का गुजर हुआ। तो हजरत बरका बुढ़ापे में है, नहीफ बदन है, छुड़ाने की ताकत नहीं रखते कि हजरत बिलाल को छुड़ा सके। उस तौहीद परस्त के साथ यकजहती का इजहार हजरत बरका ने कैसे किया, यकजहती का अंदाज क्या था, बड़ी लजीज बात है। हजरत बरका ने जब देखा कि बिलाल को जुर्मे तौहीद में सजा हो रही है तो कहने लगे, वल्लाहि लइन कतलतुमूहु लातखिज़न्नहु हिनाना, खुदा की कसम अगर जुर्मे तौहीद में तुमने बिलाल को शहीद कर दिया, ये दुनिया से जाके भी तुम्हें नाकों चने चपवाएगा। लातखिज़न्नहु हिनाना, मैं हजरत बिलाल की कब्र को हिनान बनाऊंगा, मैं हजरत बिलाल की कब्र को भी हिनान बनाऊंगा। अगर तुम इनको तकलीफ देते रहे और ये शहीद हो गए तो यह ना समझना शहादत से सिलसिला खत्म हो जाएगा। मैं इस तौहीद के मतवाले की कब्र को भी हिनान बनाऊंगा। हिनान अरबी जुबान का लफ्ज है। अब इसका मतलब क्या है, धमकी क्या है कि अगर तुमने शहीद कर दिया तो मैं हिनान बनाऊंगा। हिनान से मुशरिकों का नुकसान क्या होगा? ये बरका बिन नौफल तौहीद परस्त, एक तौहीद परस्त की हिमायत में जो जुमले बोल रहे हैं कि अगर तुमने शहीद कर दिया इनको तो याद रखो इनका खून रायगा नहीं जाएगा, मैं इनकी कब्र को भी हिनान बना के तुमसे बदला लेंगे। इमाम इब्न असीर ने हनान का माना बयान किया। यह 452 सफा है अन्नहाया का, जिल्द नंबर 1 है। इसमें लिखा है, अल हनान अर रहमत वल अत्फ, अल हनान अर रिज़्क़ वल बरका। हनान का मतलब पहले नंबर पे रहमत है, दूसरे नंबर पे मेहरबानी है, तीसरे नंबर पे रिज़्क़ है, चौथे नंबर पे बरकत है। तो अब मतलब क्या बना कि अगर तुमने बिलाल को शहीद कर दिया तो मैं हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र को हनान बना लूंगा। ये पहले दिन की तौहीद, ये मक्की तौहीद, ये हजरत बिलाल के नगमा तौहीद की सदाए बाज़गश्त, ये 15वीं सदी के मलंगों की बात नहीं, ये मक्का शरीफ के तौहीद के पुरस्कारों की बात है। उसके अंदाज में मतलब क्या बयान किया इब्न असीर ने कि ला अत्तखिज़न्नहु हिनाना, मैं उनको हनान बनाऊंगा। हनान का मकसद क्या है? देखो माना, अरादा, हजरत बरका बिन नौफल ने यह कहा, सुनो
بلال کے دشمنوں، لَأَجْعَلَنَّ قَبْرَهُ مَوْضِعَ حَنَانٍ، میں ان کی قبر شریف کو حنان بنا لوں گا، قبر کو حنان بناؤں گا۔ اب حنان کیسے قبر کو بناؤ گے؟ کہتے ہیں اے مظنۃ من رحمت اللہ، میں مرکز انوار و تجلیات سمجھوں گا، میں گہوارہ رحمت سمجھوں گا، میں ان کی قبر کو تجلیات کا گہوارہ سمجھوں گا، تو پھر کیا کروں گا؟ فَأَتَمَسَّوْ بِهِ مُتَبَرِّكًا، میں بلال کی قبر کو ہاتھ لگا لگا کے چوموں گا۔ اتمسح بھی، میں ان کی قبر سے تمسح کروں گا۔ آج کعبے کی دیوار کو ہاتھ لگانے والوں پر شرک کے فتوے لگانے والے سوچیں، میں اس مکہ شریف کی بات کر رہا ہوں جب بلال اذان توحید دے رہے تھے اور برقع حمایت کر رہے تھے کہ اگر تم نے حضرت بلال کو شہید کیا تو یہ برا مر کے بھی جئیں گے، یہ ختم نہیں ہوں گے۔ میں ان کی قبر کو بھی موضع رحمت سمجھوں گا، گہوارہ برکات سمجھوں گا، تو کیا کروں گا؟ فَأَتَمَسَّوْ بِهِ مُتَبَرِّكًا، تبرک کے حصول کے لیے میں ہاتھ لگاؤں گا۔ کیسے؟ کہتے ہیں کما یتمسح بقبور الصالحین الذین قتلوا فی سبیل اللہ من الامم الماضیہ، جس طرح پہلی امتوں میں جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید ہو جاتے تھے ان کی قبروں سے بھی برکت ملتی تھی، ان کی قبروں سے بھی تبرک کیا جاتا تھا۔ اے مکہ کے مشرکوں، برکہ توحید پرست تمہیں دھمکی دے رہا ہے، اگر تم نے جرم محبت میں حضرت بلال کو شہید کر دیا تو بلال کی قبر پر بھی عاشقوں کا ہجوم رہے گا۔ اب یہ دھمکی ہے، کہتے ہیں میں ان کی قبر کو حنان بناؤں گا۔ حنان کا معنی کیا، جیسے پہلی امتوں کے شہیدوں کی قبروں پر رش رہتا تھا اور ان سے تبرک حاصل کیا جاتا تھا، ایسے بلال بھی ہوں گے، ان کی قبر پہ بھی ہجوم ہوگا۔ اگر یہ شہید کر دیے تم نے، میں جاؤں گا قبر پر، میں برکت لے کے تمہیں بتاؤں گا۔ تو اس دھمکی کا مطلب کیا بنا وہ بھی ذکر کر دیا۔ کہتے ہیں فَيَرْجُو ذَلِكَ عَارًا عَلَيْكُمْ وَصُبَّةً عِندَ النَّاسِ، بڑی پتے کی بات ہے۔ کہتے ہیں جب میں قبر کے پاس ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوں گا، یا ان کے جو لفظ ہیں جب میں قبر کو ہاتھ لگا کے چوموں گا، فرمایا میرا چومنا تمہیں گالی لگے گا، میرے چومنے سے تم شرماؤ گے۔ جب بلال کی قبر کی بھی میں احترام کروں گا، تعظیم کروں گا، تو اس سے تم شرم میں ڈوبو گے، یہ تمہارے لیے آر بنے گا، یہ تمہارے لیے گالی بن جائے گی کہ دنیا کہے گی تم نے ایسے کو شہید کیا کہ لوگ جس کی قبر سے بھی پیار کرتے ہیں، لوگ جس کی قبر کا بھی احترام کرتے ہیں۔ تو یہاں حضرت ورقہ بن نوفل کی جو گفتگو ہے اس کا جو ابن اسیر نے مطلب بیان کیا، اس سے یہ پتا چلا کہ قبروں پر جانے سے کہیں پیغام پہنچتا ہے، مزارات پر حاضری سے کہیں اوروں کے ہاں حاضری لگتی ہے کہ کون کون گیا ہے۔ کسی کی قبر پر جب حاضری دینے والے جاتے ہیں تو کچھ لوگوں پر ضرب لگتی ہے۔ اس وقت ضرب کس کو لگی؟ حضرت ورقہ نے کہا اگر بلال کو تم شہید کرو گے، بلال کی قبر پہ میں حاضری دوں گا، بلال کی قبر سے میں تبرک لوں گا۔ اے مکہ کے مشرکوں، تم شرم میں ڈوب جاؤ گے۔ لاہور کی سرزمین پر حضرت ورقہ کی نیابت میں کہتا ہوں، اے جعلی توحید پرستوں، میں داتا کی قبر پہ حاضری دوں گا، آج تم شرم سے ڈوب جاؤ گے۔ اب دیکھو، یہ میری چھپی ہوئی کتاب نہیں، یہ میری لکھی ہوئی کتاب نہیں، یہ 6 صدی کے امام کی کتاب۔ یہ بات حضرت ورقہ بن نوفل ان کی توحید پرست زبان سے نکلی ہوئی۔ کہتے ہیں بدلہ لینے کا یہ بھی انداز ہے کہ فوت شدگان کی قبروں سے بھی پیار کیا جائے۔
تو ان کے دشمنوں پہ پھر بھی سپرے ہو جاتا ہے. جس کی قبر پہ رش ہوتا ہے عاشقوں کا، اس کے دشمنوں پر ضرب پڑتی ہے تو بلا وجہ داتا کے منکروں کی چیخیں نہیں نکلتی. یہ بات حضرت ورقہ بن نوفل ہمیں بتا کے گئے ہیں. فرمایا تمہیں میں تم سے بدلہ لینے کے لیے ان کی قبر پہ جا کروں گا اور قبر پہ حاضری دوں گا اور برکت حاصل کروں گا. اور یہ بات بالکل واضح ہے کہ قبروں کی حیثیت، وہاں پر ادب احترام سے جانا، اس سے پوری تاریخ استوار ہوتی ہے.